बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। काजी साहब एक्सटेंशन के लिए आईनी अदालत के नाम के ऊपर जो एक लिहाज से उनके सामने इसको क्या कहना चाहिए, इसको रिश्वत कहना चाहिए, इसको लालच कहना चाहिए, इसको क्या कहना चाहिए, उसके लिए हर गुजरते दिन आइन कानून हर चीज ज़ाब्ते को अपने पांव तले रौंदते चले जाएंगे, लेकिन हर गुजरते दिन के साथ उन्हें सरप्राइज भी मिलेंगे, उन्हें झटके भी लगेंगे। उनको लगेगा कि पाकिस्तान में सिवाय हुकूमत के चंद लोगों के और शायद वो जो हल्के असल हुकूमत है उनके सिवा कोई भी नहीं चाहता कि पाकिस्तान में एक दिन भी काजी फायज ईसा स्टे करें। मैंने आपको बताया था कि बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर, जहां से काजी फायज ईसा का अपना ताल्लुक है, अफजल हरीफाल साहब ने बिलावल जरदारी के सामने खड़े होकर कहा हम 25 अक्टूबर के बाद एक दिन भी जो है वो काजी फायज ईसा को बतौर चीफ जस्टिस कबूल नहीं करेंगे या उनका किसी भी किरदार को कबूल नहीं करेंगे। उसके बाद अब से थोड़ी देर पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार और इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट बार और इस्लामाबाद बार काउंसिल ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और तीनों जो इस्लामाबाद की नुमाइंदा बार एसोसिएशंस हैं उन्होंने न सिर्फ इस आईनी पैकेज को मुस्तरद किया है बल्कि कहा है कि हम सिर्फ मुस्तरद नहीं करते बल्कि इसकी मज़ामत भी करेंगे। मखसूस शख्सियात, मखसूस सियासी जमातों और बदनीयती पर मबनी तरामीम की जा रही हैं। सुप्रीम कोर्ट को खत्म करने की कोशिश की जा रही है और साथ ही ये कहा कि इन तरामीम का मकसद सिर्फ शख्सियात को फायदा पहुंचाना है। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद के जो नुमाइंदा तंजीमें हैं कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का 63A नजर सानी से क्या ताल्लुक है, उन्होंने फौरी तौर पे ये दरखास्त वापस लेने का मुतालबा किया है। और साथ ही इस्लामाबाद की तीनों वुकला तंजीमों ने काजी फायज ईसा को सहूलतकार करार दिया है। यही बात रात को फवाद चौधरी कह रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट 63A के जरिए जुडिशल सहूलतकारी कर रही है। अब जब बिलावल जरदारी कह चुके हैं कि हमने 25 तारीख से पहले आईनी तरामीम करनी है, उसके बाद हमें मुश्किलात होंगी, जिसका मतलब यह है उन्हें पूरे का पूरा सपोर्ट हासिल है या काजी साहब ऑन बोर्ड है, सुप्रीम कोर्ट ऑन बोर्ड है। ये सब कुछ जो 63A जल्दी में हो रहा है, जो आईनी तरामीम हो रही हैं, ये सारे का सारा एक वेल कोऑर्डिनेटेड दिखाई दे रहा है। अब इन आईनी तरामीम के खिलाफ चूंकि 5 तारीख को पेशावर हाई कोर्ट जो है उन्होंने सैटरडे वाले दिन बुला रखा है ऑल पाकिस्तान कन्वेंशन जो है, तो लाहौर हाई कोर्ट पहले ही कर चुकी है। तो इस्लामाबाद की तीनों वुकला तंजीमों ने पीर को दिन 11 बजे ऑल पाकिस्तान वुकला कन्वेंशन कराने का ऐलान कर दिया है। इसका मतलब यह है कि यह मामला इतनी आसानी से हल नहीं होगा। काजी साहब का जो ख्याल है ना वो डकार मार जाएंगे, नहीं होगा। काजी साहब पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को जो सेशन कोर्ट बनाना चाहते हैं, काजी साहब अपनी सिर्फ 3 साल नौकरी के लिए पाकिस्तान के आइन और कानून को बर्बाद करना चाहते हैं। बतौर कौम ये हम सब का इम्तिहान है, हम इसके खिलाफ खड़े हूं, बतौर सहाफ़ी खड़े हूं, बतौर वकील खड़े हूं, बतौर आम पाकिस्तानी या जिस भी प्रोफेशन में जो भी हिस्सा डाल सकते हैं आपको हिस्सा डालना है, वरना आप अपने आप को एक बंद पिंजरे में ले जाएंगे जहां पे आप आवाज भी बुलंद नहीं कर सकेंगे। अब खबरें इस वक्त क्या है? खबरें ये हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस क्या करने जा रहे हैं। इस वक्त जो इस्लामाबाद को सुप्रीम कोर्ट कवर करने वाले तमाम रिपोर्टर्स हैं वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस के हवाले से मुख्तलिफ दावे कर रहे हैं। कोई कह रहा है कि 3 अक्टूबर की तारीख को आज मार्क कर ले, कोई कह रहा है कि अगर आज पूरा आपको नजर नहीं आएगा तो कुछ ट्रेलर जरूर नजर आएगा, कोई झलक जरूर नजर आएगी। अब इस वक्त सब नजरें सुप्रीम कोर्ट के उन जजेस के ऊपर हैं कि क्या आप बोलते हैं या नहीं बोलते। आप ना बोले तो फिर ये समझा जाएगा कि आप देखें जब वो क्या कहते हैं कि जुल्म का वक्त हो तो आपकी खामोशी भी जालिम की हिमायत समझी जाती है।
تو اگر آپ نہ بولیں تو پھر آپ قوم سے شکوہ نہیں کر سکتے کہ فلاں نہیں بولا، فلاں نہیں اٹھا. آپ کو اپنا حق ادا کرنا ہے اور بولنا ہے، ورنہ یہ سب کو کھا جائیں گے. اور اب خبریں کیا ہیں؟ ایون خبریں یہ ہیں، مختلف وفاقی وزراء کو لے کے دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ اس بینچ میں جو مختلف لوگ ہیں، جن کو آپ یوں سمجھیے کہ جو ان کیسز کو سن رہے ہیں، جو 63A کی حکومت کو سپورٹ دیں گے، اور حکومت ان کے بدلے میں ان کو کیا نوازے گی، صرف قاضی فائز عیسیٰ کو نوازا نہیں جائے گا، بلکہ پھر جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب کا راستہ روکنے کے لیے ایک نیا طریقہ کار اختیار کیا جا رہا ہے. اس وقت جسٹس یحییٰ آفریدی کا نام گونج رہا ہے کہ حکومت جسٹس یحییٰ آفریدی کو جو ہے وہ چیف جسٹس لگانے کا منصوبہ رکھتی ہے. اور ایون پہلے امین الدین خان صاحب کا نام آتا رہا، ان کو بھی بتایا جا رہا ہے کہ نہیں، ان کو بھی آئینی عدالت کے اندر لے جایا جائے گا. جیسے یحییٰ آفریدی کی ریپیوٹ اچھی ہے، ان کو اچھے لفظوں میں لوگ یاد کرتے ہیں، ان کے بارے میں اچھے الفاظ بولے جاتے ہیں. اگر اس سارے معاملے کے اندر واقعتاً جسٹس یحییٰ آفریدی آن بورڈ ہوئے، یا جو اس وقت اسپیکولیشنز ہیں، تو اس سے بڑی بدقسمتی پاکستان کے اندر کوئی نہیں ہو سکتی. پھر ہر کوئی یہی کہے گا کہ آپ کو چیف جسٹس بنانے کا شے دے دی جائے، آپ کو وہاں کر دیا جائے، تو پھر تو ساری بات ختم ہو جاتی ہے. اور ابھی جب یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی ایکٹ آیا تو اس میں جب جسٹس منیب نہیں بیٹھے، جسٹس منیب کی جگہ جسٹس منصور نہیں بیٹھے، تو اس وقت کہا گیا جی ہم نے جسٹس یحییٰ آفریدی کو کہا تھا، لیکن جسٹس یحییٰ آفریدی نے اس کے اوپر انکار کر دیا. تو اب یہ معاملہ ایک انتہائی اہم اختیار ہو چکا ہے. اب اس میں کیا کچھ ہوتا ہے، یہ ایک بہت ہی عجیب و غریب سی بات ہے. اب اگلی بات کہ مریم نواز حکومت کیسے بوکھلائی ہوئی ہے. مریم نواز نے اب سے تھوڑی دیر پہلے لاہور شہر کے اندر اگلے 6 دن کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی ہے. یعنی آج سے دفعہ 144 ہے، اس کا اطلاق فوری طور پہ کیا گیا ہے. بتایا گیا جی ضلعی انتظامیہ کی سفارش کے اوپر ہے. یہ جو پروانہ جاری کیا گیا ہے، اس سے پہلے فیصل آباد کے اندر، میاں والی کے اندر، بہاولپور کے اندر، ٹوبہ ٹیکسنگ کے اندر، جھنگ کے اندر اور چنیوٹ کے اندر دفعہ 144 نافذ ہے. اس کے بعد آج لاہور میں بھی دفعہ 144 نافذ ہو گئی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ پنجاب میں ہمیں دفعہ 144 کا راج دکھائی دے رہا ہے. ادھر چونکہ 4 اکتوبر کا بھی معاملہ ہے اسلام آباد کے اندر، تو 4 اکتوبر کو لے کے جی رات کو اسلام آباد کے اندر ایک اہم بتایا گیا جی اجلاس ہوا ہے، جس میں آئی جی اسلام آباد، جن کو عمران خان کے گھر کے حوالے سے اور وہ سب کچھ کرنے کا پہلے اعزاز حاصل ہے، سید علی ناصر رضوی، ان کی صدارت میں اہم اجلاس ہوا کہ کیسے روکنا ہے. پھر خبریں یہ ہیں کہ وزیر اعظم آفس میں بھی ایک اہم شخصیت پہنچی، لمبی چوڑی ملاقات ہوئی کہ جناب تحریک انصاف کے احتجاج سے کیسے نمٹنا ہے. پھر فیصل وابڈہ جیسے لوگ کہہ رہے ہیں جناب اب علی امین گنڈا پور کی زلفیں اور بال کاٹنے کا وقت آ گیا ہے. تو اب وہ کہتے ہیں جی وہ 4 اکتوبر کو وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور ڈی چوک نہیں پہنچیں گے، پتہ چل جائے گا. آج فیصل وابڈہ پھر دن 2:10 کے اوپر اہم ملکی صورتحال کے اوپر پریس کانفرنس بھی کریں گے. لیکن پھر ایک اور بات کی جا رہی ہے کہ چلے کریک ڈاؤن گرفتاریاں تو ہوں گی کہ جناب وہ دیکھیں نا ایس سی او کانفرنس ہو رہی ہے، فلاں آ رہا ہے، تو پاکستان تحریک انصاف احتجاج کیوں کر رہی ہے؟ بھائی ایک بات بڑی سیدھی سی ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ سب اچھے طریقے سے ہو، آپ اعلان کریں کہ آئینی ترمیم نومبر کے مہینے میں ہوگی. فی الحال ہم اس کو ڈیلے کر رہے ہیں، تو نہ تحریک انصاف احتجاج کرے گی، نہ کوئی اور احتجاج کرے گا، چیزیں سموتھ ہونا شروع ہو جائیں گی. یعنی آپ بدماشی بھی اس ملک کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں اور آپ یہ بہانہ اس ہاڑ میں بھی چھپنا چاہتے ہیں، تو یہ ہوگا نہیں. میرے خیال لوگوں کی اب جو برداشت ہے وہ جواب دیتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. تو یہ اب تک کے اپڈیٹس تھے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.